नाज़रीन, सिंध असेंबली जी कार्रवाई जारी है, जंहिंमें इम्तियाज़ शेख ॻाल्हाए रहियो आहे कि इस प्रोजेक्ट पर लागत क्या आई थी, इसकी तफसील से आगाह करेंगे। ये मैं अपने फाजिल नंबर को बताऊं, ये न सिर्फ इसकी तफसील जारी है, 2018 में COD इसका हुआ था, जनवरी 2018 में। उस दिन से ये 100 मेगावाट के करीब बिजली और सस्ती बिजली कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई को हम ये दे रहे हैं। और ये इसमें तकरीबन टोटल फंडिंग थी इसकी 2 बिलियन के करीब था, ये प्रोजेक्ट का था 2 बिलियन का, और 75% डेट था, 35% इसकी इक्विटी थी सिंध गवर्नमेंट की, और 2 बिलियन के करीब इसकी कीमत थी, 2 अरब रुपये। अच्छा, मौजूद वजीर है, तफसील में भी ये लिखा है कि ये MTDC जो है ये एक मुनाफा बख्श जो है वो कंपनी है, STDC एक मुनाफा बख्श कंपनी है, और ये बता भी रहे हैं कि सस्ती बिजली फराहम कर रहे हैं इस वक्त। तो इसका आवाम को क्या रिलीफ मिला? यानी अगर आप के इलेक्ट्रिक को बिजली दे रहे हैं तो के इलेक्ट्रिक के तो हर 15 दिन पे नर्सें रिवाइज होते हैं और यूनिट्स के रेट बढ़ा दिए जाते हैं। तो जब के इलेक्ट्रिक को आप एक दूसरी कंपनी बिजली बना करके दोबारा एक कंपनी के हवाले कर रही है, तो पब्लिक को तो इससे कोई रिलीफ नहीं है। क्या पब्लिक को रिलीफ मिल रहा है इस प्रोजेक्ट से? ये बहुत ही अच्छा सवाल किया हमारे भाई ने। मसला ये है कि बिजली की निज़ाम जो है, तहसीली निज़ाम जो है ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का, ये फेडरल गवर्नमेंट के पास है, MTDC के जरिए करते हैं, लेकिन आइन के 157 के तहत ये हम भी सिंध भी कर सकता है। उसका ये आइन के तहत 18 अमेंडमेंट के बाद ये पहला प्रोजेक्ट था, 2018 में कंप्लीट करके हमने दिया, सस्ती बिजली वाला। और जहाँ तक कीमतों का तयन है, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ कि इस वक्त सिंध का पूरे पाकिस्तान के लोगों के साथ एक ऐसा जुल्म हो रहा है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। हर 4 दिन के बाद बिजली बढ़ा दी जाती है। आज भी अखबार में था कि तकरीबन को 3 रुपये का मजीद इजाफा होने वाला है, या 6 रुपये का। तो मैं समझता हूँ कि ये फेडरल गवर्नमेंट जो है, जब से PTI की गवर्नमेंट आई है, इस मुल्क में ऐसी तबाहली हुई है, ऐसी मईशत की तबाहली हुई है जिसका कोई अंदाज़ा नहीं। आप बिजली देख लें, बिजली का तकरीबन इस वक्त 22 रुपये से 24 रुपये तक यूनिट इस वक्त बिजली का है। सबसे महंगा तरीन टाइम है ये बिजली के यूनिट्स का। और उसके अलावा ताब रखें सुनने की, जनाब सुनने की ताब रखें, हकीकत जो है उसे भागे नहीं, ठीक है। और दूसरा इसमें मैं ये कहूँ कि जिस तरीके के साथ फिर उस पर सिंध के साथ जिस तरह की ज्यादती हो रही है, 18 घंटे की लोड शेडिंग है। सिंध जो है इस वक्त ना अल्लाह की मेहरबानी से वो सूबा है, न सिर्फ बिजली जो कि नेशनल ग्रिड में हम दे रहे हैं, गैस, विंड पावर, सोलर पावर, कोल से पैदा करने वाली बिजली सब की सब सिंध में है, ठीक है। ये सिंध के है नहीं असल में, इसलिए बात कर रहे हैं इस तरह, ये है नहीं, सिंध से इनका लगाव है नहीं कोई। तो इसलिए मतलब ये बिजली महंगी, हर चौथे दिन बिजली महंगी होती है। मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ आपसे, आपने सही सवाल किया, लेकिन इनके दोस्तों में से किसी में इतनी शक्कत नहीं है कि ये बोल सकें, अपनी हुकूमत को कह सकें कि गरीब पाकिस्तान के गरीब लोगों पर ये जुल्म क्यों हो रहा है। इस वक्त बिजली की हम तो ये मुतालबा करते हैं कि बिजली की मजीद कीमतों में फ्रीज किया जाए, मजीद कीमतें न बढ़ाई जाएँ। और ये सवाल अगर आपने करना है तो आप फेडरल गवर्नमेंट से करें, हम भी उनसे सवाल करते हैं। गैस के मामला पर भी हमारे बहुत इशूज पेंडिंग पड़े हैं। ये सिर्फ ये रवैया देखें आप इनका, एक मुल्क में इन्होंने लोगों को महंगाई और बेरोजगारी से मार दिया है, उस पर जब हकीकत बयान की जाती है अवाम के सामने, उस पर इनका ये रवैया है। ये सिंध के मेंबर हैं, जो कि ये लोग देख लें, ये लोग देखें। और जब से PTI गवर्नमेंट आई है, सिंध के साथ दुश्मनी वाला रवैया अपनाया गया है। पानी का मसला हो, गैस का मसला हो, बिजली का मसला हो, मतलब फर्टिलाइजर का मसला, आप देखें तो सही कि मतलब कौन से फील्ड में सिंध के साथ जाती नहीं हो रही। और सिर्फ जो है ये लोग अपनी मास्क भी पहनने
प्लीज आप लोग मास्क पहन लें। इनको देखेंगे, इसको बजाय ये आपको भी बचाए, दूसरों को भी बचाएं, बजाय ये कि लोगों के साथ हमदर्दी करें, बजाय ये कि लोगों के साथ हमदर्दी करें, उनको कहेंगे महंगी है, लेकिन ये मतलब इस तरह का रवैया रखते हैं कि जिस तरह मतलब कोई परवाह नहीं। इनको तो परवाह नहीं है, हुकूमत में 50 फायदे होंगे, इनको कोई परवाह नहीं है। लेकिन बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि बिजली हम सस्ती दे रहे हैं, ये जाती है नेशनल, उसमें कराची इलेक्ट्रिक बाकी बिजली नेशनल ग्रिड से खरीदता है, लेता है और कुछ अपनी बिजली पैदा करता है और वहाँ से कीमत तयन होती है और नेपरा के जरिए करवाते हैं तयन, और फेडरल गवर्नमेंट जो है इसमें जिम्मेदार है इस महंगी बिजली की। जी मोहम्मद हुसैन साहब, आपके 3 सवाल हो गए। माइक तो खुला हुआ है आपका, तो असल में आपके 3 सवाल तो हो गए। अच्छा, ऑटो पे चल रही है। मैं ये कह रहा हूँ कि वजीर साहब ने जवाब तो दिया है सर, और ये पूरी बॉल उठा करके फेडरल गवर्नमेंट की तरफ फेंक दी है। ठीक है कि वो भी काम नहीं कर रहे, लेकिन जब इतना बड़ा प्रोजेक्ट बनाया है तो मैंने आपके 3 सवाल पूरे हो गए, आवाम को तो कोई नहीं। आप बैठ जाए प्लीज, आपके सवाल पूरे हो। जी मोहम्मद हुसैन साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मेरी मिनिस्टर साहब से गुजारिश है आपके तवज्जुह से कि जब स्पेसिफिक सवाल किया जाए तो अगर स्पेसिफिक जवाब देंगे तो टाइम बचेगा इस हाउस का, ज़्यादा से ज़्यादा हम आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं। अच्छा, अब मेरा इनसे सप्लीमेंट्री क्वेश्चन ये है। डॉक्टर साहब आप तो मास्क पहन लें प्लीज, वेयर मास्क बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आपको तो वो देना चाहिए, लेक्चर देना चाहिए सबको कि मास्क पहनो टू सेव योरसेल्फ। जी मोहम्मद हुसैन साहब। मेरा सप्लीमेंट्री क्वेश्चन ये है कि जो आंसर है बी पार्ट जो आंसर है इसका, इसके फर्स्ट और सेकंड लाइन में लिखा हुआ है इन परसुएंस ऑफ सेक्शन 18B नेपरा एक्ट 1997। एक तो ये सेक्शन 18B बता दें कि जिसकी वजह से इज रेस्पॉन्सिबल अमॉन्ग अदर थिंग्स टू प्रोवाइड ट्रांसमिशन एंड इंटर कनेक्शन सर्विसेज। ये जो 18B है, जब तक ये समझ में नहीं आएगा तो ये ट्रांसमिशन एंड इंटर कनेक्शन सर्विसेज प्रोवाइड करने के हवाले से हमें पता नहीं चला। तो ये, और दूसरा ये इसमें नीचे लिखा है कि KWN SB कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड और K4 के वाटर पंपिंग स्टेशन को कितनी बिजली देने के लिए इनसे एग्रीमेंट हुआ है। इस जो 100 मेगावाट जो बिजली पैदा हो रही है, एक तो नेपरा 18B सेक्शन बता दें और दूसरा ये कि ये कितना कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के पंपिंग स्टेशन को और K4 के पंपिंग स्टेशन को। देखिए ये जो सेक्शन 18B है नेपरा एक्ट है जो कि बिजली की तस्वीर और बिजली के टैरिफ वगैरह को डिटरमाइन तो सुनिए ना यार, आप सुनने की ताब है नहीं, हम सुनो, हकीकत सुनो ना। हमारे बिलियंस रुपीज उनके पास है, एडवांस में हमारे पैसे उनके पास पड़े हैं, लेकिन उनकी नाअहली, फेडरल गवर्नमेंट की नाअहली, उनकी डिस्कोर्स की नाअहली, जिसकी वजह से हमारे कई सौ गांव बिजली से महरूम है, वो भी इन्हीं PTI की गवर्नमेंट की वजह से। मैं जो ये कहता हूँ कि ये STDC की लाइन अगर ये सवाल और जवाब पढ़ लेंगे तो इनको मालूम होगा ये नूरियाबाद से लेके कराची तक आती है। स्कीम 33 में ग्रिड स्टेशन है, यहाँ तक है, और ये डायरेक्ट बिजली ग्रिड स्टेशन में देकर कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई को देते हैं और वहाँ से इसका जिम्मेदार हमारी, और ये बेहतरीन प्रोजेक्ट है, मुनाफा बख्श प्रोजेक्ट है। बाकी जहाँ तक रह गया, बाकी सिंध गवर्नमेंट ने एडवांस पेमेंट की हुई है बिलियंस ऑफ रुपीज़ की जो कि हेस्को और सेप्को को गई हुई है, और कई सौ देहात हमारे उस बिजली से महरूम है इनकी वजह से, इनकी हुकूमत की वजह से। और ये निज़ाम उन्हीं के पास है, विलेज इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोग्राम उन्हीं के पास है। इसका तो जवाब दें हमें, इसका तो जवाब दें। सर मेरा, अब आप लोग आपस में बातें करेंगे तो इनका सवाल कौन सुनेगा? सर मेरा मिनिस्टर साहब से
سر میرا منسٹر صاحب سے سوال ہے کہ انہوں نے ادھر بتایا کہ یہ سندھ ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی جو ہے یہ سستی بجلی دے رہی ہے، تو یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ یہ بجلی جو ہے یہ جنریٹ کہاں سے ہو رہی ہے؟ کیونکہ ٹرانسمیشن اور ڈسپیچ کمپنی کا جو کام ہوتا ہے وہ صرف ڈسٹریبیوشن کا کام ہوتا ہے، جنریشن نہیں کر رہا. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈسٹریبیوشن سستی بجلی پیدا کرتی ہے، تو یہ سستی بجلی جو ہوتی ہے وہ جنریشن کمپنیز دیتی ہیں، ڈسٹریبیوشن کمپنیز جو ہوتی ہیں وہ صرف ترسیل کے لیے ہوتی ہے. اور یہ بتا دیں کہ یہ سوال یہی پوچھ رہا ہوں کہ یہ بجلی کہاں سے جنریٹ ہو رہی ہے؟ سوال ایک کریں سپلیمنٹری سوال یہی میرا ہے کہ سنیں نا بھائی، میری سوال سن لیں منسٹر صاحب کہ یہ بجلی کہاں سے جنریٹ ہو رہی ہے، پر یونٹ کاسٹ کیا ہے جو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہم بہت سستی بجلی ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تو میں منسٹر صاحب کو بتا دوں کہ جنریشن کمپنیز دوسری ہوتی ہے، سوال کا جواب تیاری کر کے آئے تو بہتر ہوگا. یہ ہے کہ سر یہ خود کو عقل کل سمجھتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ بجلی جو ہے فار ان کی کائنڈ انفارمیشن کے نوری آباد پاور پلانٹ جو ہے وہ بجلی پیدا کرتا ہے. 100 میگا واٹ کا بجلی کا پلانٹ ہے، 50 میگا واٹ کے 2 پلانٹ ہیں، وہاں سے ہوتا ہے. تسلی ہوئی آپ کی. اور باقی ٹرانسمیشن جو ہے وہ ہماری ایس ٹی ڈی سی کرتی ہے. ریٹ اس کا 10 روپے اور 25 پیسے ہے اس کا پر یونٹ کا، جو کہ ہم کراچی الیکٹرک سپلائی کو نوری آباد دیتی ہے. وہ اس سے ایس ٹی ڈی سی سے اس کا تعلق نہیں ہے، وہ الگ ایک پاور کمپنی ہے جو کہ 49% اس میں بھی سندھ گورنمنٹ کا ہے. تو سندھ میں نے پہلے کہا کہ از بلیسڈ with the resources that produces energy in the country. سستی انرجی سندھ ہی دے گا، اور پاکستان میں انرجی کا مسائل کا حل سندھ کے پاس ہے. میں نے پہلے بھی ایک تقریر میں کہا تھا کہ آپ وزیر اعظم صاحب کو کہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ سے رابطہ کرے، بجلی ہم دیں گے، یہاں انرجی ملے گی، سستی ملے گی. تھرکول سستی ترین بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. 12 کیمیکل اس میں سے بنتے ہیں، وہ مطلب گیس بھی اس سے بن سکتی ہے. اس کا آگے سوال ہے، اس کا میں تفصیل سے جواب دوں گا جناب. لیکن مسئلہ یہ انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھے ہیں، بات نہیں کرنی، یہ نہیں کرنا. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں یار اس ہاؤس کے فلور میں میں کہہ رہا ہوں پاکستان میں سستی بجلی کا حل اور انرجی کرائسس کا حل صرف سندھ کے پاس ہے. پاکستان پیپلز پارٹی سے رابطہ کرے، وزیر اعلیٰ سندھ سے رابطہ کرے، بلاول بھٹو زرداری سے رابطہ کرے، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ادروائز آپ ایسے ہی بھیک مانگ کے پھریں گے. کوشچن نمبر 3699 عارف مصطفیٰ جتائی. پلیز آپ بیٹھ جائیں. 3699 عارف مصطفیٰ جتائی صاحب، یو ناٹ ہیئر. کوشچن نمبر 3713 نصرت عباسی صاحبہ. Thank you, sir. Question number 3713. Taken as right. اچھا جی، یہاں منسٹر آف انرجی سے پوچھا گیا تھا کہ فنکشن اینڈ بینیفٹس آف LOI with ڈیٹیلز. ڈیٹیل میں تو انہوں نے دیا ہے جواب، لیکن منسٹر صاحب بتائیں گے کہ یہ جو LOI لیٹر آف انٹینٹ، یہ پھر آپ نے نیچے MOU کا بھی ذکر کیا ہے، میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ. کائنڈلی آپ بتائیے گا کہ یہ دونوں میں ڈفرنس کیا ہے، کہ لیٹر آف انٹینٹ اور MOU دونوں کا ذکر کر کے آپ نے بتا تو دیا، لیکن فرق کیا ہے، کیا فرق ہے؟ LOI لیٹر آف انٹینٹ ہوتا ہے جو کہ کسی بھی پروجیکٹ سے پہلے اس کو اوارڈ کیا جاتا ہے، دیا جاتا ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کسی پروجیکٹ کے حوالے سے، تاکہ وہ اپنی فیزیبلٹی اور اس کی جو چیزیں ہیں، اس کی ایسٹیمیشن اور اس کی باقی جو اس کی چیزیں ہیں، وہ ایگریمنٹس وغیرہ آپ اس کو بنا سکیں. MOU میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہوتا ہے جس میں بیٹھ کے دو ریلیونٹ پارٹیز، چاہے گورنمنٹ کے اور کوئی انڈیپینڈنٹ پارٹی ہو یا دو گورنمنٹس ہوں یا جو بھی بزنس کنسرنز ہوں، وہ سائن کرتے ہیں. وہ ارادہ کرتے ہیں کہ ہم یہ بیٹھ کے اس پروجیکٹ کو لگائیں گے اور آگے بڑھیں گے. وہ بائنڈنگ
کسی ایک حد تک ہوتا ہے اور یہ بائنڈنگ اس کا کوئی لیگل کوئی چیزیں اس طرح نہیں بائنڈنگ ہوتی کہ وہ کر سکیں، لیکن علماء میں مطلب وہ ان کو پرمیشن ملتی ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ وہ اپنی فیزیبلٹی کر لے، اسٹیمیشن کر لے، اور جو اس میں ٹیکنیکل چیزیں ہیں وہ کر کے پھر لیٹر آف سپورٹ کے لیے اپلائی کرتا ہے. جی اچھا جی، پھر سیکنڈ سپلیمنٹری میرا یہ بنتا ہے کہ آپ کا ڈپارٹمنٹ یعنی انرجی ڈپارٹمنٹ جو ہے اس میں یعنی حکومت سندھ میں مل کے کتنے کس کس کمپنی یا فرم کو لیٹر آف انٹینٹ جاری کیے اس وقت تک؟ مجھے ڈیٹیل یا ہاؤس کو ڈیٹیل دیجیے. لیٹر آف انٹینٹ جی، یہ اے آر ای پالیسی ایک اناؤنس ہوئی ہے، فیڈرل گورنمنٹ نے کی ہے، جس میں الٹرنیٹ انرجی کے حوالے سے اس میں پالیسی دی گئی ہے کہ کس طرح لگیں گے. اس سے پہلے سندھ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ ایلوائز دیتے تھے مختلف کمپنیز کو جو اپلائی کرتے تھے ان کے پاس. تقریباً 60 کے قریب گورنمنٹ آف سندھ نے ایلوائز دیے ہیں، 35 ونڈ کے اور 25 سولر کے اور 1 ہائیڈرو کا. لیکن پھر ہم بات کریں گے تو جی کہیں گے کہ آپ ہمیشہ تنقید کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ سستے پروجیکٹ ہیں، 3 سینٹ میں اس کا 4 سینٹ میں اس کا اپنا ٹیرف بن رہا ہے آج کل. لیکن وہ تمام چیزیں ہماری پروجیکٹس چھوڑ کے مہنگے پروجیکٹس لیے ہوئے ہیں. نیشنل الیکٹرک پالیسی میں لکھا ہوا ہے کہ لیسٹ کاسٹ بیسس پہ بنیں گے، تو مطلب اس کو بھی چھوڑ کے مہنگے پروجیکٹس اس میں کیے گئے اور شامل کیے گئے ہیں. جو ہماری پالیسی بنائی گئی ہے جو 2030 تک جو پروگرام بنایا گیا ہے، اور سندھ کے سستے پروجیکٹوں کو چھوڑ کے ونڈ کے اور سولر کے انہوں نے مہنگے پروجیکٹس میں شامل کیے. سی سی آئی کی میٹنگ میں وزیر اعلیٰ صاحب نے بھرپور اس پر بات کی کہ جی آپ لیسٹ کاسٹ بیسس پہ کہتے ہیں لیکن آپ کر تو اس میں مہنگے رہے ہیں. اور نیپرا چیئرمین نے بھی کہا کہ جی یہ مہنگے آپ اس کو شامل کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی وہ شامل کر لیے گئے. لیکن میں اپنی حاضر ممبر صاحبہ کو بتاؤں کہ 60 کے قریب ہم نے کیے تھے ایڈوائز، 35 جو تھے وہ ونڈ کے تھے اور 25 سولر کے تھے. اور لسٹ بھی میں دے دوں گا آپ کو، میرے پاس ہے، میں آپ کو دے دوں گا. اچھا سر، اسپیکر صاحب یہ لاسٹ میں ایک پیرا ہے ان کیس آف رینیویبل انرجی سیکٹر. Energy Department Sindh issued LOI in pursuance of Renewable Energy Policy 2006 new defunct. اس کے حوالے سے میں پوچھوں گی منسٹر آف انرجی کہ یہ جو رینیویبل انرجی پالیسی 2006 کا ذکر کیا ہے آپ نے اپنے جواب میں، اچھا 2006 کا یہ، اس کے بارے میں اب آپ مجھے بتائیے کہ اس کا اسٹیٹس اب کیا ہے؟ 2006 میں یہ ہوا اور اب اس وقت 2022 میں ہے، تو اس وقت اس کا کیا اسٹیٹس ہے؟ 2006 کی پالیسی اس وقت پورے ملک میں چل رہی تھی، لیکن پچھلے سال نئی پالیسی اے آر ای پالیسی 2019 سال آئی تھی، 19 لاگو ہوئی. قومی اسمبلی نے اور سینٹ نے اس کو پاس کیا. اور اس سے پہلے 2006 کی پالیسی بنی تھی جس میں یہ ونڈ کے سولر کے اور جو الٹرنیٹ انرجی کے پروجیکٹس تھے وہ اس میں مطلب پروسیس ہوتے تھے. لیکن 2006 کی پالیسی رہی. یہ جو ہم نے ایلوائز دیے تھے وہ بھی اسی پالیسی کے تحت دیے تھے، فیڈرل گورنمنٹ نے دیے تھے وہ بھی اسی پالیسی کے تحت دیے تھے. اب پالیسی چینج ہو گئی ہے، اب پالیسی اے آر ای پالیسی 2019 آ گئی ہے جس میں سے انہوں نے ایلوائز دینے کا سلسلہ ختم کر دیا ہے اور کمپٹیٹو بڈنگ کے لیے انہوں نے کہا. جی کوشچن نمبر 3868 نصرت عباسی صاحب. تھینک یو سر. کوشچن نمبر 3868. آنسر میں بھی ٹیکن از رائٹ. اچھا جی، یہاں یہ پوچھا گیا تھا کہ از اٹ اے فیکٹ دیٹ 100 میگا واٹس پاور کمپنی ہیز بین اسٹیبلشڈ ایٹ نوری آباد. یہ سوال پوچھا گیا تھا منسٹر صاحب سے اور اس کے بارے میں کہ اس کی فنڈ یوٹیلائزیشن ایریاز ویئر سچ میگا واٹس پاور کمپنی از بینگ سپلائڈ. تو یہاں جواب انہوں نے تو دیا ہے. اب جناب سوال میرا یہ بنتا ہے کہ یہ جو متعلقہ پاور پلانٹ ہے جس کے بارے میں آپ نے بتایا ہے، یہ صوبے کے لیے مختص جو گیس اس میں استعمال کی جاتی ہے، اس پاور پلانٹ کے لیے حکومت نے
फेडरल गवर्नमेंट के साथ कोई मुआहदा किया? ये जो आपने